बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आपको ईमान, सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालतों में रखे, आमीन या रब्बिल आलमीन। इल्म की फ़जीलत के हवाले से बहुत प्यारी हदीस है। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्ते तालिब इल्म से खुश होकर अपने परों को उनके लिए बिछाते हैं और ज़मीन और आसमान में जितनी चीज़ें हैं उसके लिए इस्तग़फ़ार करती हैं, हत्ता कि पानी में मछली भी। इसे सुनने इब्ने माजा ने रिवायत किया है। कितनी प्यारी हदीस है। तो इस हदीस से ये पता चलता है कि जो तालिब इल्म इल्म की तलाश में होते हैं, इल्म की राह में होते हैं, इल्म सीख रहे होते हैं, तो फरिश्ते उनके लिए खुश होकर अपने परों को बिछाते हैं। सुभान अल्लाह। और इसके अलावा कायनात की जितनी चीज़ें हैं उन तालिब इल्मों के लिए, इल्म सीखने वालों के लिए इस्तग़फ़ार करती हैं, हत्ता कि मछली जो है, जो समंदर में रहती है, वो भी सुभान अल्लाह इस्तग़फ़ार करती है। अल्लाह पाक हमें इल्म सीखने वाला और बेहतरीन सिखाने वाला बनाए, आमीन। तो अहलल कुरान अपने सबक नंबर 5 का आगाज़ करते हैं। आज से हम इंशाअल्लाह ताला मखरिज पढ़ना शुरू करेंगे। हमारा मखरिज नंबर 1 है जोफ़े दहन। जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा कि जोफ़े दहन किसे कहते हैं? मुँह के खला को, मुँह के खाली हिस्से को जोफ़े दहन कहा जाता है। अब याद रखिए कि जोफ़े दहन से अदा होने वाले 3 हरूफ हैं और इन हरूफ को हरूफ मद्दा कहते हैं। जोफ़े दहन से अदा होने वाले 3 हरूफ हैं और इन हरूफ को हरूफ मद्दा कहते हैं। वो 3 से हरूफ कौन से हैं हम बाद में पढ़ते हैं। पहले आपको ये ज़हन नशीन करना है अच्छे से कि जो जोफ़े दहन से हरूफ अदा होते हैं वो 3 होते हैं और इन तीनों हरूफ को हरूफ मद्दा कहते हैं। अब हम ये भी देखते हैं कि हरूफ मद्दा को और किन किन नामों से जाना जाता है। तो याद रखिए हरूफ मद्दा के 2 और नाम हैं, हरूफ जोफिया और हरूफ हवाइया। हरूफ जोफिया क्यों कहा जाता है हरूफ मद्दा को? हरूफ मद्दा को हरूफ जोफिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जोफ़े दहन से अदा होते हैं, और हरूफ मद्दा को हरूफ हवाइया इसलिए कहा जाता है कि क्योंकि ये हरूफ हवा पर ख़त्म होते हैं। अब हवा पर ख़त्म होने से क्या मुराद है? जोफ़े दहन को तो हमें समझ आ गया कि हरूफ मद्दा को हरूफ जोफिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जोफ़े दहन यानी मुँह के खला से अदा होते हैं। हमें नहीं पता कि मुँह का कौन सा हिस्सा है जो इन हरूफ को अदा करने में इस्तेमाल हो रहा है, तो इसलिए इनको हरूफ जोफिया कहा जाता है। और हरूफ हवाइया इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये हवा पे ख़त्म होते हैं। हवा पे ख़त्म इस तरह होते हैं कि जब हम हरूफ की अदायगी करेंगे तो आप जान लेंगे कि ये इनका जो आखिरी हर्फ है वो हवा पे ख़त्म हो रहा है। इंशाल्लाह हम आगे प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन उससे पहले अब हम ये जानेंगे कि हरूफ मद्दा कौन कौन से हैं। अभी हमने पढ़ा ना कि हरूफ मद्दा 3 हैं, तो वो 3 हरूफ मद्दा कौन से हैं? हरूफ मद्दा जो 3 हैं उनमें सबसे पहले है खाली अलफ, और इसकी पहचान ये है कि जिससे पहले ज़बर हो, यानी खाली अलफ से पहले ज़बर हो तो उसको अलिफ मद्दा कहेंगे। जैसे कि मालिकी। अब मालिकी में देखिए मीम ज़बर अलिफ मा, सिर्फ इसको देखें, खाली अलिफ है और अलिफ से पहले ज़बर आ रहा है, यानी खाली अलिफ मा कबल ज़बर, ऐसे हरफ को अलिफ मद्दा कहा जाता है। ऐसी और भी बहुत सी एग्जाम्पल हैं, मिसालें हैं, जैसे कि कौला। कौला कौला में देखिए अब खाली अलिफ है और उससे पहले कौफ के ऊपर ज़बर है, तो ये क्या हुआ? हमारा अलिफ मद्दा हुआ। इसी तरह और कौन सी एग्जाम्पल हो सकती है? आप कुरान पाक के बहुत सारे हरूफ देखेंगे अलिफ मद्दा वाले, जैसे कि फी हा। अब फी हा में खाली अलिफ है और उससे पहले ज़बर आ रहा है, तो इसमें हमारा हा के ऊपर अलिफ मद्दा है। अब दूसरा हरफ क्या है? वाव साकिन, यानी जिससे पहले पेश हो इसको वाव मद्दा कहते हैं। पहला हमने जाना अलिफ मद्दा, जिसकी पहचान क्या है कि खाली अलिफ से पहले ज़बर हो। अब दूसरा है वाव मद्दा, जिसकी पहचान है कि वाव साकिन से पहले पेश हो। तो याद रखिए वाव साकिन हालत में हो, यानी वाव के ऊपर जज़म हो, साकिन हो,
اس کے علاوہ اگر واو کسی اور حالت میں آتا ہے تو وہ ہمارا واو مدہ نہیں ہوگا۔ واو صرف ساکن حالت میں ہو اور ساکن واو سے پہلے پیش ہو تو وہ ہمارا واو مدہ کہلائے گا، جیسے کہ قولو۔ اب یہاں دیکھیے واو ساکن ہے اور اس سے پہلے والے حرف پر پیش ہے۔ اسی طرح لو واو ساکن ہے، اس کے پہلے والے حرف پر پیش ہے، تو یہ ہمارے دونوں واو مدہ ہیں۔ اور اگزامپل کون سی ہو سکتی ہیں؟ قرآن پاک میں دیکھتے ہیں یؤمنون۔ اب اس میں دیکھیے یؤمنون، نون واو ساکن سے پہلے نون کے اوپر پیش ہے تو یہ ہماری واو مدہ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح سے قالو، اب قالو میں قا کے اوپر حالی الف سے پہلے زبر ہے تو یہ ہمارا الف مدہ ہے، اور لو واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو یہ ہمارا واو مدہ ہے۔ یہ ایسا حرف ہے جس میں ہماری دونوں اگزامپل آ گئی ہیں، قالو۔ چلیے تیسرا حرف ہے یا ساکن، جس سے پہلے زیر ہو تو یہ ہمارا یا مدہ کہلاتا ہے۔ اب یہاں پہ ایگزامپل دیکھیے الذین، اب یہاں پہ دیکھیے یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یہ ہمارا یا مدہ ہے۔ تو یاد رکھیے یا کے اوپر جب ساکن ہوگی، جزم ہوگی، تب اس سے پہلے زیر ہو تو یہ ہمارا یا مدہ کہلائے گا۔ یا کے اوپر کوئی اور حرکت آ جائے تو اور اس سے پہلے چاہے زیر ہو وہ ہمارا یا مدہ نہیں ہوگا۔ یا کی کنڈیشن کیا ہے؟ بالکل واو مدہ والی، جیسے واو کے اوپر ساکن ہو اس سے پہلے پیش ہو، اسی طرح یا ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تو یہ ہمارا یا ساکن ہے۔ اسی طرح یا ساکن یعنی یا مدہ ہے۔ اسی طرح ہم اب قرآن پاک میں مختلف مثالیں دیکھتے ہیں یا مدہ کی، جیسے کہ قدیر، تو قدیر میں دیکھیے یا ساکن سے پہلے زیر ہے، عظیم تو یا ساکن سے پہلے ضا کے نیچے زیر ہے، تو یہ ایگزامپل ہماری یا مدہ کی ہیں۔ اب ایک سوال اٹھتا ہے، سوال یہ ہے کہ حروف مدہ کو ہم مدہ کیوں کہتے ہیں؟ دیکھیے یہ حروف منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتے ہیں نا، یعنی جوف دہن سے ادا ہوتے ہیں۔ اب مد کا مطلب ہوتا ہے کھینچنا یا لمبا کرنا، تو اب کیونکہ ان حروف کی مقدار ایک الف کے برابر کھینچی جاتی ہے اس لیے ان کو حروف مدہ کہا جاتا ہے۔ جب ہم ان کی ادائیگی کریں گے تو ان کو ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا، اور ایک الف میں ہمارے 2 حرکات ہوتی ہیں۔ ایک الف میں کتنی حرکات ہوتی ہیں؟ 2 حرکات ہوتی ہیں، یعنی ایک حرکت کا مطلب ہوتا ہے 1 کاؤنٹ اور 2 حرکات کا مطلب ہوتا ہے 2 کاؤنٹس۔ اب ایک الف میں 2 حرکات ہوتی ہیں نا، تو اس لیے ان کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچا جاتا ہے، لمبا کیا جاتا ہے، جیسے کہ با زبر الف با۔ اب یہ با، یہ ہم نے ان کو 2 حرکت کے برابر کھینچا ہے۔ با پیش واؤ بو، تو ہم نے ان کو 2 حرکات کے برابر کھینچا ہے، یعنی ایک الف کے برابر کھینچا ہے۔ باز یہ بھی، ٹھیک ہے۔ اب جہاں پہ یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے، واو ساکن سے پہلے پیش آ رہا ہے اور خالی الف سے پہلے زبر آ رہا ہے، ان مثالوں میں ہم نے جانا کہ یہ حروف ہمارے حروف مدہ ہیں اور ان کو ہم نے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچا ہے۔ یہاں ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے آج کے سبق سے کیا سیکھا۔ تو آج کے سبق سے ہم نے سیکھا کہ جوف دہن سے ادا ہونے والے حروف کون سے ہیں، ان حروف کے اور نام کیا ہیں، وہ حروف کتنے ہیں، ان حروف کی مقدار کتنی ہے۔ چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔